दोस्तों, ये सन 1950 की बात है जब अमेरिका के शहर न्यूयॉर्क में से रात की तारीकी में लोगों के घरों के सामने और गलियों से डस्टबिन भी गायब होना शुरू हो गए। वहां के लोगों ने जब इस वारदात को मुसलसल होते हुए देखा तो वो बहुत ज्यादा परेशान हुए। अब जब दूसरे मोहल्लों और गलियों से भी डस्टबिन गायब होना शुरू हुए तो उन्होंने पुलिस में इस मामले की रिपोर्ट दर्ज करवाई। और दूसरी तरफ अमेरिका के कुछ लोग ये दावा करने लगे कि उन्होंने रात की तारीकी में आसमान पर उड़न तश्तरियों को उड़ते हुए देखा है। फिर ये लोग अपने इस दावे को पब्लिक करने लगे और लोगों को ये बतलाने लगे कि उन्होंने रात की तारीकी में क्या देखा और उन्हें क्या महसूस हुआ। लोगों ने यूएफओ और रात की तारीकी में गायब होने वाली डस्टबिन की कड़ियों को आपस में जोड़ना शुरू कर दिया और उन्होंने ये अंदाजा लगाया कि हो सकता है कि रात के अंधेरे में एलियन ये काम करते हों, यानी वो डस्टबिन चुराते हों। और ये बयानिया इस कदर गर्दिश में आया कि द न्यूयॉर्कर मैगजीन ने इसी बात को मद्देनजर रखते हुए एक पेंटिंग भी पब्लिश की। इस मैगजीन ने इस पेंटिंग में ये बात नुमाया की कि रात के वक्त एलियन न्यूयॉर्क सिटी से डस्टबिन उठाकर आसमान की तरफ भाग रहे हैं। दूसरी तरफ कुछ रिसर्चर्स अमेरिका के लॉस आलमोस शहर में एक साथ बैठकर दोपहर का खाना खा रहे थे और आपस में मुख्तलिफ तहकीकात के बारे में तबादला ख्याल कर रहे थे कि उनमें से एक रिसर्चर जो कि अमेरिका के मैनहट्टन प्रोजेक्ट के चीफ आर्किटेक्ट और नोबेल इनाम याफ्ता थे, जिनका नाम एनरिको फर्मी था, उनकी नजर उसी पेपर पर पड़ी जिसमें मैगजीन ने वो पेंटिंग पब्लिश की थी। अब इस रिसर्चर ने इस ड्राइंग को देखकर एक ऐसा सवाल किया जिसका जवाब रिसर्चर्स आज भी ढूंढ रहे हैं। उस रिसर्चर का सवाल ये था कि अगर हमारी ये कायनात 13.8 बिलियन साल पुरानी है, यहाँ पर अरबों खरबों की तादाद में सितारे और सैयारे मौजूद हैं, तो फिर इस दुनिया में यकीनन कोई और मखलूक भी आबाद होनी चाहिए जो देखने में तकरीबन हमारे जैसी ही नजर आती हो। एनरिको फर्मी ने यही सवाल उठाया कि आखिर ये एलियंस कहाँ हैं और हमें नजर क्यों नहीं आते। दोस्तों, जब हम एक इंसानी जिंदगी की बात करते हैं तो दरअसल हम डीएनए की बात कर रहे होते हैं, जिसे हम एक ऐसा मॉलिक्यूल समझते हैं जो अपने जैसी और भी कॉपियां बना सकता है। और इसी तरह इस जमीन पर इंसानी इर्तिका का सिलसिला चलता रहता है और ये डीएनए फास्फोरस, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, कार्बन और नाइट्रोजन इन बुनियादी अज्जा से मिलकर बनता है। और ये हमारे निजाम शमसी में मौजूद बुनियादी अज्जा हैं जो खला में काफी ज्यादा तादाद में मौजूद हैं। हाइड्रोजन, हीलियम, ऑक्सीजन, कार्बन और नाइट्रोजन ये वो एलिमेंट्स हैं जो हमारी मिल्की वे गैलेक्सी में काफी ज्यादा मिकदार में मौजूद हैं और हमारी पूरी कायनात में ऑक्सीजन, कार्बन, हीलियम, नोबल गैसेस ये अज्जा बहुत ज्यादा मिकदार में मौजूद हैं। अब हम इन तमाम एलिमेंट्स को मद्देनजर रखते हुए ये देख सकते हैं कि जिन एलिमेंट्स की मदद से इंसानी जिस्म तख्लीक किया गया है, यही एलिमेंट्स इस पूरे यूनिवर्स में बहुत बड़ी मिकदार में मौजूद हैं। हमारी जमीन में भी वही एलिमेंट्स इसी मिकदार में मौजूद हैं जिस मिकदार में ये एलिमेंट खला में मौजूद हैं। मगर दोस्तों, सोचने वाली बात यह है कि हमारी जमीन गोल्डिलॉक्स जोन में मौजूद होने की वजह से बहुत खास होनी चाहिए, क्योंकि इस जोन में इंसानी बका, नबातात, हर तरह की जिंदगी मुमकिन है। मगर नासा के कैल्पर स्पेस टेलीस्कोप और दूसरी जदीद टेलीस्कोप्स की मदद से आज हम ये जानने के काबिल हुए हैं कि हर 5 में से एक सितारा ऐसा है जिसका एक सैयारा बिल्कुल हमारी जमीन की तरह गोल्डिलॉक्स जोन में है। यानी कि इस बात का 100% यकीन किया जा सकता है कि वहां पर इंसानी जिंदगियां मौजूद होंगी। अब आप यकीनन इस बात में उलझने वाले हैं कि हमारी कायनात तकरीबन 13.8 बिलियन साल पुरानी है। फकत हमारी गैलेक्सी में तकरीबन 400 करोड़ सितारे मौजूद हैं और हमारी मुशाहिदाती कायनात में, यानी कि जो अब तक हमने एक्सप्लोर की है, हमारी मिल्की वे गैलेक्सी जैसी 2 ट्रिलियन गैलेक्सीज और भी मौजूद हैं। अब हम इसमें वक्त का तूल और अर्द भी शामिल करते हैं जो कि 13.8 बिलियन साल यानी जिस वक्त से खला वजूद में आया है। तो दोस्तों, सोचने वाली बात यह है कि इतने लंबे अरसे से इतने ज्यादा सितारों में क्या सिर्फ हमारी जमीन ही ऐसी है जहां पर इंसान अपनी बस्तियां बसा सकते हैं? इतने ज्यादा सितारों और सैयारों की मौजूदगी में क्या इसके अलावा इस खला में कोई और सैयारा मौजूद नहीं होगा? हमारी जमीन 5.4 बिलियन साल पुरानी है। इस जमीन पर पहला जानदार 7.3 बिलियन साल पहले वजूद में आया था। 390 मिलियन साल पहले एक पहला जानदार जो पानी में तख्लीक किया गया, वो पानी से निकलकर खुश्की पर चलने लगा। मगर दोस्तों, वो डायनासोर जिनको हम बहुत ज्यादा कदीम तसव्वुर करते हैं, ये सिर्फ 250 मिलियन साल ही पुराने हैं और 65 मिलियन साल पहले वो खत्म भी हो चुके थे।
اور ہم انسان 3 لاکھ سال پہلے اس زمین پر آباد ہوئے تھے۔ تقریباً 12,000 سال پہلے انسان نے فصل اگانے کا کام شروع کیا۔ انسان نے 200 سال پہلے کمپیوٹر ایجاد کیا اور انجن جیسی تخلیق کی۔ مگر آج ریسرچرز 8 اکتوبر کو جوپیٹر کے مون یوروپا پہ ایک ایسا روبوٹ بھیج رہے ہیں جو اس چاند کی سطح پر جمی ہوئی برف کی موٹی تہ کو چیرتا ہوا یوروپا میں موجود گہرے سمندر کی تہ میں پنپتی ہوئی کسی مخلوق کی کھوج کرے گا۔ دوستو، ہماری اس دنیا میں پچھلے 100 سال میں اس قدر تیزی سے ٹیکنالوجی میں جدت آئی ہے جو پچھلے 1000 سال میں نہیں آ سکی، اور انسان نے پچھلے 200 سال میں وہ کچھ حاصل کر لیا ہے جو قدیم تہذیبوں کو حاصل کرنے میں 5000 سال لگے۔ یہ کائنات ہماری زمین سے اربوں کھربوں سال پرانی ہے۔ اگر ہم مان لیں کہ 5 میں سے 1 سیارہ ایسا ہے جہاں پر زندگی ممکن ہے، وہاں پر تمام بنیادی ایلیمنٹس موجود ہیں، اور کوئی ایسا سیارہ موجود ہو جو ہماری زمین سے تھوڑے ہی عرصے پہلے وجود میں آیا ہو۔ تقریباً 300 ملین سال پہلے ہماری زمین میں ایک انسان سے انسانی آبادی میں اس قدر ترقی کی کہ ٹیکنالوجی کی دنیا میں تہلکہ مچا دیا، اور آج انسان کہاں سے کہاں پہنچ چکا ہے۔ کیا دوستو، آپ نے کبھی یہ سوچا ہے کہ ہم 300 ملین سال بعد کہاں ہوں گے؟ اور کیا یہ ممکن ہے کہ ہم 300 ملین سال کے بعد جہاں پہنچیں گے آج کسی اور سیارے میں بسی ہوئی کوئی مخلوق ٹیکنالوجی کی دوڑ میں ہم سے آگے ہو، اور وہ اس مقام پر ہو جہاں پر ہم 3 ملین سال بعد ہوں گے؟ وہ مخلوق اتنی ایڈوانس ہو سکتی ہے کہ ہمارے اور ان کے دماغوں میں زمین آسمان کا فرق ہوگا۔ تو دوستو، یہ مخلوق ہمیں دکھائی کیوں نہیں دیتی؟ انریکو فرمی کے سوال پر سبھی ریسرچر سوچ میں پڑ گئے اور غور و فکر کرنے لگے۔ بعد میں اس نظریے کو فرمی پیراڈاکس کا نام دیا گیا۔ اس نظریے کے بعد ریسرچرز 2 گروہوں میں تقسیم ہو گئے۔ ایک گروہ وہ تھا جو اس نظریے کو درست مانتا تھا۔ اس گروپ کے مطابق اگر ہم کوشش کریں تو خلا میں ایلینز کی ایگزسٹنس کو پا سکتے ہیں، یعنی کہ ان کی موجودگی کو، اور وہ خلا میں ایلینز کو ڈھونڈنے کے ثبوت تلاش کرنے لگے۔ اور ایک گروہ وہ تھا جو سرے سے ہی اس بات کا انکار کرتا رہا کہ اس دنیا میں ایلین موجود ہیں، اور یہ گروپ خلا میں ایلینز کے نہ ہونے کے ثبوت تلاش کرنے لگا۔ جن لوگوں کو لگتا تھا کہ کسی سیارے میں ایلینز موجود ہو سکتے ہیں، وہ گہرائی میں جا کر اس بارے میں تحقیق کرنے لگے۔ انہی سائنسدانوں میں ایک امریکن ایسٹرونومر فرینک ڈریک بھی شامل تھے۔ اس شخص نے پہلی مرتبہ ایک ایلین ریسرچ مشن مینج کیا تھا۔ یہ تقریباً سن 1950 کی بات ہے۔ اس وقت گرین بینک ٹیلیسکوپ دنیا کی پہلی ریڈیو فلکیاتی دوربین ہوا کرتی تھی۔ فرینک ڈریک نے خلا سے آتی ہوئی کچھ غیر معمولی لہروں کو سننے کے لیے پہلی مرتبہ اسی ٹیلیسکوپ کا استعمال کیا تاکہ کسی دوسرے سیارے میں رہنے والی مخلوق اگر ہمیں کوئی پیغام بھیج رہی ہو تو ہم اس پیغام کو سن کر ڈی کوڈ کر سکیں اور یہ جان سکیں کہ وہ ہم سے آخر کہہ کیا رہے ہیں۔ لیکن یہاں پر ایک سوال پیدا ہوتا ہے، اب ایلین کی آواز کو سننے کے لیے فقط ریڈیو ویوز کا راستہ ہی کیوں استعمال کیا گیا؟ دوستو، وہ اس لیے کیونکہ یہ ریڈیو ویوز آسانی سے ملینز آف لائٹ ایئرز کا سفر کر سکتی ہیں، اور وہ زمین کی آب و ہوا میں سے گزر کر ہم تک بآسانی پہنچ سکتی ہیں۔ ہم انسان بھی تقریباً پچھلے 100 سال سے خلا میں ریڈیو ویو بھیج رہے ہیں جو آج تقریباً 1000 ستاروں تک پہنچ بھی چکی ہے۔ ہماری زمین کے ریڈیو سگنل سن، ویگا، سٹار پروکسیما، سینچری، برنارڈ، الڈیبارن، سیرس تک پہنچ چکے ہیں۔ اگر ان کے آس پاس کسی سیارے میں کوئی ایلین لائف موجود ہوئی تو ان تک ہمارے سگنلز پہنچ چکے ہوں گے، اور اسی وجہ سے ریڈیو ٹیلیسکوپ کا انتخاب کیا گیا ہے۔ فرینک کی ریسرچ کا عمل کافی سست روی سے چل رہا تھا کیونکہ وہ اس ریسرچ میں تنہا تھا۔ فرینک کو ایسے ذہین ریسرچر کی ضرورت تھی جو اس کے ساتھ مل کر اس کے ساتھ اس ریسرچ میں شامل ہو تاکہ یہ عمل تیزی سے آگے بڑھ سکے۔ اسی بات کو مد نظر رکھتے ہوئے فرینک کی مدد سے اس دور کے بہترین سائنسدانوں کی ایک میٹنگ ترتیب دی گئی۔ اس میٹنگ کا نام گرین بینک کانفرنس رکھا گیا۔ ان سب نے مل کر ایک مشن کو ترتیب دیا جس کا نام ریسرچ فار ایکسٹرا ٹیریسٹریل انٹیلیجنس تھا۔ یہ مشن تمام ایلینز مشنز کے لیے ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتا تھا۔ 15 اگست سن 1977 میں اسی مشن کی بدولت ایک عجیب و غریب ایلینز میسج سننے کو ملا، اور یہ تاریخ میں صرف ایک ہی بار سنا گیا۔ اس آواز کو سن کر ایسا لگ رہا تھا جیسے کوئی ایلین ہم تک اپنا کوئی پیغام پہنچانے کی کوشش کر رہا ہو۔ اس دور میں اس سگنل کو دا واو سگنل کا نام دیا گیا تھا۔ اس کے علاوہ ایک پروجیکٹ فینکس کے ذریعے زمین کے نزدیک تقریباً 800 ستاروں پر عمل درآمد کیا گیا۔
اور ان سے ریڈیو کے ذریعے کمیونیکیٹ کرنے کی کوشش کی گئی۔ یہ پروجیکٹ سن 1995 سے سن 2004 تک چلتا رہا، مگر اس میں بھی توقع کے برعکس نتائج حاصل ہوئے اور ہمیں کوئی مثبت جواب موصول نہیں ہوا۔